हैं तो कोरिया के जो 9 सूबे हैं वो भी शामिल होते हैं। तो इन सभी को मिलाकर कम अज़ कम 17 बड़े शहरों में ये इस इम्तिहान का इनकाद किया जाता है और कोरिया की 60 यूनिवर्सिटियों में ये इम्तिहान होता है और एक यूनिवर्सिटी में कम अज़ कम 500 से ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं जो कि टॉप। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। मेरे दोस्तों, आज की मेरी वीडियो साउथ कोरिया में जो लोग कोरियन लैंग्वेज का इम्तिहान देते हैं उसमें एक होता है टॉपिक टेस्ट। 2024 में जो टॉपिक टेस्ट होगा वो कब कब और उसके कितने जो उसका शेड्यूल आया है उस बारे में है। मेरे दोस्तों, कोरिया में कोरियन ज़बान के इम्तिहान को जो होता है उसके इम्तिहान दो तरह के होते हैं। एक होता है टॉपिक टेस्ट का इम्तिहान और दूसरा होता है साबितों का प्रोग्राम। इन दोनों में से अगर आप कोई भी करते हैं तो आपको कोरिया में लॉन्ग टर्म के लिए रहने के लिए इस लैंग्वेज की बदौलत रहने का ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिल जाता है। जो टॉपिक टेस्ट है वो बहुत पुराना है और जो साबितों का प्रोग्राम है वो 2008 से शुरू हुआ था और जो टॉपिक टेस्ट है ये 2008 से भी पहले से कोरिया में जारी है, जो कि अब ये कोरिया के अलावा पूरी दुनिया में ये होता है। और ये जो कोरिया में शुरू किया गया है जो कि सारे का सारा कोरियन ज़बान में इम्तिहान होता है और कोरिया में जो लोग खुद कोरियन रहते हैं वो भी कोरिया में किसी अच्छी जॉब लेने के लिए तो या किसी और यूनिवर्सिटी में जाने के लिए उनको भी कोरिया ज़बान का इम्तिहान जो है ना बाज़ औक़ात वो देना पड़ता है, जो कि उनके लिए वो लाजमी होता है। ये एक वक्त में जब ये एक वक्त में कोरिया में इम्तिहान होता है तो ये उसी वक्त में जो दूसरे ममालिक हैं तो वहाँ पर भी होता है। तो जिस तरह यूरोप हो गया, एशिया हो गया, तो इसके लिहाज से इनका मुख्तलिफ उन्होंने दर्जा बंदी की हुई है। अगर इस वक्त भी कोई लड़का पाकिस्तान में बैठा हुआ है और टॉपिक टेस्ट का इम्तिहान देना चाहता है तो नम्स यूनिवर्सिटी के ज़रिए जो इस्लामाबाद में है उसके ज़रिए वो पाकिस्तान में बैठकर भी ये इम्तिहान दे सकता है। पहले जब E9 वर्कर कोरिया में आता था तो जो उस यूनिवर्सिटी से पढ़कर टॉपिक टेस्ट की तैयारी करके या जो वहाँ पर लैंग्वेज का कोर्स करता था तो उन लोगों का जो EPS का लकी ड्रा होता था उसमें बग़ैर लकी ड्रा के नाम के उनका नाम आ जाता था, क्योंकि उन्होंने उस इदारे से पढ़ा हुआ होता था। लेकिन अब भी वहाँ से लोगों ने अब यानी कि वो जो शेड्यूल या जो रूल था वो उन्होंने ख़त्म कर दिया है। टॉपिक टॉप्स के ऊपर मैंने पहले कई वीडियो बनाई हुई हैं, उनमें से एक वीडियो ये भी है कि आप इसकी आईडी किस तरह बनाकर और आप किस तरह इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। टॉपिक टेस्ट दो तरह के होते हैं। एक होता है टॉपिक 1 जिसमें 2 लेवल होते हैं, 200 नंबर का पेपर होता है, 100 नंबर की लिसनिंग, 100 नंबर की रीडिंग। 80 से ऊपर आ गया दोनों मिला के तो आपके पहला लेवल क्लियर हो जाता है और अगर आपके 120 से ऊपर आ जाते हैं तो आपका दूसरा लेवल कंप्लीट हो जाता है। और इसी तरह टॉपिक 2 जो होता है उसके 4 लेवल होते हैं, वो भी उसी की दर्जा बंदी है। फिर 120 से अगर आपके ज़्यादा आ जाते हैं तो फिर आपका तीसरा लेवल क्लियर हो जाता है। 140 से ऊपर आते हैं तो आपका चौथा लेवल, इस तरह फिर ऊपर बढ़ता जाता है। वो भी 300 नंबर का होता है, 100 नंबर की रीडिंग, 100 की लिसनिंग और 100 की राइटिंग होती है। और उनमें से जो पहले सवाल लिसनिंग के 20 क्वेश्चन होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर पे एक मरतबा बोले जाते हैं, जबकि टॉपिक 1 में लिसनिंग में 2 मरतबा वो सवाल दोहराया जाता है। तो इस बार भी जो 2024 का जो शेड्यूल आया है उसके मुताबिक जो कोरिया में इसका इम्तिहान होगा वो 6 मरतबा होगा, यानी कि हर 2 महीनों के बाद कोरिया में इसका इम्तिहान होता है। अब जो इसके इम्तिहान होता है वो 6 मरतबा होता है। तो और 2024 में जो आप खुद जब नेट से आप अप्लाई करते हैं, बल्कि आपको ये बात भी बताता चलूँ कि टॉपिक टेस्ट के लिए जब एप्लीकेशन का टाइम होता है तो आप मोबाइल से अप्लाई नहीं कर सकते, आपको अपने डेस्कटॉप कंप्यूटर पे बैठकर ही अप्लाई करना होता है। तो जो आप खुद जाकर अपने हाथ से टिक मार्क लगाते हैं वो इम्तिहान कोरिया में 6 मरतबा 2024 में होगा। और जो कि हो चुका है वो 92 यानी कि 92 इस चीज़ के इम्तिहान हो चुके हैं और 92 से लेकर 97 तक इसके जो है ना ये कोरिया में होने वाले इम्तिहान हैं।
اور اس کے علاوہ اب کوریا میں پچھلے سال سے انہوں نے کمپیوٹر کے اوپر بھی یہ امتحان لینا شروع کر دیا ہے، جس طرح ثابت ہونگا پروگرام کا جیسے ایک سی بی ٹی ہوتا ہے، پھر ٹی بی ٹی ہوتا ہے، تو اب انہوں نے سی بی ٹی یعنی کہ کمپیوٹر کے اوپر بھی امتحان لینا شروع کر دیا ہے، جس کی ڈیٹ پہلے مہینے کی 5 تاریخ تک اس کی اپلائی کرنے کی ڈیٹ آئے گی، جو کہ صرف اور صرف کوریا میں ہی ہوگا۔ اور اس کے علاوہ 2024 میں یہ جو سی بی ٹی امتحان ہوگا تو یہ صرف ایک سال 2024 میں 3 مرتبہ ہوگا، اور اس کے بعد اس کا اب ایک اور انہوں نے نئی قسم بھی نکالی ہے جسے ملحقی کہتے ہیں، یعنی کہ صرف آپ کا کورین زبان میں انٹرویو ہوگا، تو انٹرویو آپ جب دیں گے تو اس کے بعد ہی وہی ڈیسائیڈ کریں گے کہ آپ کا کون سا لیول بناتے ہیں یا کون سا لیول نہیں بناتے۔ تو یہ بھی 2024 میں 3 مرتبہ کوریا میں امتحان ہوگا، جو کہ صرف انٹرویو بیس پر ہوگا۔ اور جب کوریا میں یہ امتحان ہوتے ہیں، جب یہ کوریا میں اس طرح کے جو امتحان ہوتے ہیں تو کوریا کے جو 9 صوبے ہیں وہ بھی شامل ہوتے ہیں، تو ان سبھی کو ملا کر کم از کم 17 بڑے شہروں میں یہ اس امتحان کا انعقاد کیا جاتا ہے، اور کوریا کی 60 یونیورسٹیوں میں یہ امتحان ہوتا ہے، اور ایک یونیورسٹی میں کم از کم 500 سے زیادہ اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، جو کہ ٹاپک 1 اور ٹاپک 2 کے ہوتے ہیں۔ تو جو اس طرح کا جو امتحان دیتے ہیں، تو یہ جو 5 دسمبر 2023 میں جو امتحان ہوا ہے، یہ 92 مرتبہ یعنی کہ 92واں امتحان تھا جو کوریا میں ہوا تھا، اور جب اس کا جو امتحان ہوا تھا، اور اس کے بعد جو ہے نا، جو اب آپ لوگ یہاں کوریا میں رہتے ہیں، اور یہاں پر ایک بات یہ بھی بتاتا چلوں کہ اگر آپ ٹاپک ٹیسٹ کا امتحان دیتے ہیں اور ٹاپک ٹیسٹ میں اگر آپ کا دوسرا لیول آ جاتا ہے، تو آپ اسی کے ذریعے ٹاپک آپ لیول 2-3 میں جا کے بیٹھ سکتے ہیں، اور اگر آپ ٹاپک 2 کا امتحان دیتے ہیں اور اس میں آپ کا چوتھا لیول آتا ہے، تو آپ ڈائریکٹ ثابت ہونگا پروگرام میں بھی جا کر اسی کے اپنی ایدم کرا سکتے ہیں۔ اس کا جو ٹائم ہوتا ہے جو آپ امتحان دیتے ہیں، تو وہ آپ کا وہ جو ٹائم ہوتا ہے اس سرٹیفکیٹ کا 2 سال کا ٹائم ہوتا ہے، جبکہ جو ثابت ہونگا پروگرام ہے اس کی سرٹیفکیٹ کا ٹائم لانگ ٹائم ہوتا ہے، یعنی کہ وہ فار ایور ہوتا ہے، وہ جو ہے نا اس میں وہ ٹائم ختم ہونے کا نہیں آتا۔ اب اس مرتبہ جو یہ اپلائی ہو چکا ہے، جن لوگوں نے E7 لینا تھا انہوں نے بھی اس میں کوشش کی، تو آپ کو یہ سن کر حیرانگی ہوگی کہ اس مرتبہ جو 10 بجے امتحان شروع ہوا تھا، تو اس امتحان میں 10:20 تک کمپیوٹر کے اوپر صرف کوریا میں 26 لاکھ لوگ اس کے اپلائی کرنے کے لیے بیٹھے تھے، کہ جو اپنے ٹاپک 2 کے لیے اور ٹاپک 1 کے لیے اپلائی کرنا چاہتے تھے۔ مطلب بات کرنے کا یہ ہے کہ کوریا میں تقریباً 27 لاکھ کے قریب فارنر موجود ہیں، تو ہر بندہ کوریا میں رہنا چاہتا ہے، اور لینگویج انہوں نے مسٹ کی ہوئی ہے، تو اس کے لیے کوئی لوگ شارٹ طریقے سے جاتے ہیں، کوئی لوگ ثابت ہونگا پروگرام کے ذریعے جاتے ہیں، لیکن یہ جو ثابت ہونگا پروگرام، یہ جو ٹاپک ٹیسٹ ہوتا ہے، تو اگر آپ اس کے ذریعے اگر آپ جاتے ہیں تو پھر آپ کے لیے جو گھر میں بیٹھ کر یا کسی اور جگہ بھی بیٹھ کر آپ پڑھ سکتے ہیں، اس میں فیل بھی ہو جاتے ہیں تو آپ پھر بھی دے سکتے ہیں، لیکن جو ثابت ہونگا پروگرام ہوتا ہے اس کو آپ کو ہر مرتبہ 100 گھنٹے کی کلاس لازمی طور پر لازمی طور پر آپ کو پڑھنی ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے اپلائی کرنے کا جو مختصر جو طریقہ ہے، اس کی آپ ویب سائٹ پہ جا کر www.topic.go.kr پہ جائیں گے، تو وہاں پر آپ اپنی آئی ڈی بنا کر اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، اور آگے اس امتحان کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکتے ہیں۔ یہ 2024 کا جو شیڈول تھا وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ میں نے کہا آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے ذریعے بھی آپ کہاں موو کر سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے کہ ایک نئے ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام